बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। अफ़गान महाजिरीन के हवाले से डेवलपमेंट वक्तन फ़वक्तन आपके सामने रखते रहें। कुछ अहम खबरें हैं आफ्ताब जहान से जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान के दारुल खिलाफ़ा इस्लामाबाद में अफ़गान महाजिरीन में से, अफ़गान पनाहगज़ीनों में से जो 20,000 अफ़गानी जिन्होंने तीसरे मुल्क में पनाह लेना था, वो इस वक्त इस्लामाबाद के F6 सेक्टर में G6 में तकरीबन पॉलीक्लिनिक के सामने उन्होंने डेरे डाल दिए हैं। और कुछ ऐसे भी अफराद हैं जिन्होंने 2 साल 3 साल जेलें काटी, उनके खास तौर पे जो सरबराह हैं। तो उस हवाले से कुछ आफ्ताब ने इंटरव्यूज़ भी किए हैं उन खवातीन के, उन मर्दों के, उनके मसाइल क्या हैं, उनका मौक़िफ़ क्या है, और फिर पाकिस्तानी रियासत की जानिब से अफ़गान पनाहगज़ीनों के हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वो भी जानने की कोशिश करेंगे। आफ्ताब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि बड़े अरसे बाद ये अफ़गान पनाहगज़ीन जिन्होंने तीसरे मुल्क जाना था, यानी अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज़ जाना था, वीज़े के इंतज़ार में ये बैठे हुए हैं। अब तक जो है ये लोग कहाँ पर थे? इस्लामाबाद में इतने दिनों से गायब थे, और अब ये अचानक कैसे रोनुमा हुए, और फिर आपकी बातचीत हुई, क्या कहते हैं? क्या मौक़िफ़ है इनका? बिल्कुल अबरार, मेरी बात हुई है उन लोगों से जो इस वक्त धरना दे के बैठे हैं और तकरीबन ये 13 दिन हो गए हैं उनको। जो पहले उन्होंने प्रेस क्लब के बाहर स्टार्ट किया था, लेकिन प्रेस क्लब के बाहर क्योंकि हमारे बलूचिस्तान की जो एहतजाज है वो वहाँ पे चल रही है, तो इस वजह से वहाँ पे उनको इजाज़त नहीं दी गई। उसके बाद उनको पोली क्लिनिक के बिल्कुल सामने पार्क है, वहाँ पर उनको शिफ्ट किया गया है। तो तकरीबन कोई 13 दिन हो गए हैं कि ये लोग वहाँ पर बैठ के ये पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान से किसी मुतालबात के लिए वहाँ पर बैठ के प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि हम यूएनएचसीआर के खिलाफ यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की तो एक तंज़ीम है हाँ, जो यूएनएचसीआर का बिल्कुल महाजिरीन के हवाले बताते से हैं काम आपके करती है। व्यूअर्स को कि यूएनएचसीआर वो इदारा है जिनको इन रेफ्यूजीज़ के हवाले से फंड्स भी मिलती हैं, और पाकिस्तान में जो पीओआर कार्ड होल्डर्स हैं, जिनकी तकरीबन तादाद 14 लाख है, और ये लोग जो बाहर मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद हैं, ये तमाम यूएनएचसीआर के अंडर ही अच्छा रजिस्टर्ड हैं। आफ्ताब, इनकी तादाद कितनी है टोटल वैसे पाकिस्तान के अंदर? इनकी जो बाहर जाने वाले थे, इनकी तादाद है तकरीबन 20,000, ठीक है? जिसमें से बहुत सारे जा भी चुके हैं जर्मनी, और उसके बाद जो वापस रहते थे उनमें से उन यानी देखो, कल वहाँ पे एक खातून मुझे मिली जो कि यहाँ पर है अपने बच्चों के साथ, और उनके हस्बैंड जो है वो डिपोर्ट हो चुके हैं अफ़गानिस्तान। लेकिन वो नहीं जा सकती हैं क्योंकि वो खातून उस टाइम पे जब तालिबान की हुकूमत इक़्तिदार में आ रही थी, तब वो वहाँ पर ह्यूमन एक्टिविस्ट थी। तो वो अब जा नहीं सकती क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है उनकी जान को वहाँ पर जाके खतरा है। वैसे फिर आप आफ्ताब, सवाल करेंगे कि वहाँ पे तो आम माफ़ी का ऐलान हो गया जी है। बिल्कुल यही बिल्कुल, सवाल था मेरा। वहाँ पे आम माफ़ी का ऐलान जो है वो हो चुका हुआ है, लेकिन उनको तालिबान के जो उनके जो अल्फ़ाज़ है या उन्होंने जो आम माफ़ी का ऐलान किया है उस पर भरोसा नहीं है। ये सवाल जब मैंने उनसे किया कि अब आप लोगों को तो वहाँ पर आम माफ़ी का ऐलान हो चुका हुआ है, अब आप जाएँगे तो कुछ भी नहीं करेंगे। तो उन्होंने कहा ये सिर्फ़ मीडिया की हद तक है। हुँ। अगर वहाँ पे हम जाएँगे, हमें मारेंगे, तो हमारी जो वीडियो है वो तो आप लोगों को नहीं दिखाई जाएगी ना। और बिल्कुल हमें ऐसे किसी ही। किस्म की कोई आम माफ़ी पे उनके भरोसा नहीं है। तो ये इस वजह से आप बैठे हैं, और उसमें बहुत सारे लोग इस वजह से बैठे हैं कि उनको, कि आपने पूछा कि अभी तक कहाँ पे थे? अभी तक इनके पास क्योंकि घर थे और सारा कुछ ये रह रहे थे, लेकिन जैसे ही ये वज़ारत दाखिला की जानिब से जब ये नोटिफ़िकेशंस बार-बार आए हैं, तो उसके बाद जो मकान मालिक हैं, उन्होंने इनको रिक्वेस्ट करके इनको निकाल दिया है कि आप हमारे घर खाली कर दें, क्योंकि आपकी वजह से फिर हमें भी मसले होंगे। और मुझे हैरत तब हुई कि वहाँ पर एक खातून थी जिनके ये धरना जो है ये 13 दिन हो गए तकरीबन इस प्रोटेस्ट को जो यहाँ पे चल रहा है, और उसका जो बच्चा उसके पास था वो 10 दिन का था, यानी कि इस धरने में आने के बाद। तो वैसे हम कहते हैं, बहुत सारे लोग अब ये भी कहेंगे कि आप हिमायत करें, हिमायत नहीं करें, लेकिन इंसानियत का ये तकाजा है कि इस बिल्कुल। तरीके से जब आप खवातीन के बिलखुसूस राइट्स के ऊपर, उनकी सेहत के ऊपर, उन इन तमाम चीज़ों के ऊपर कंप्रोमाइज़ करने लगते हैं, तो एक पूरा माशरा जो है वो ख़राब हो जाता है। ख़ैर बहरहाल ये ज़िम्मेदारी यूएनएचसीआर की भी है जो इंसानी हुकूक के हवाले से काम करता है, और वो सिर्फ़ लिखने की हद तक अगर वो ये कहता है कि पाकिस्तान से या ईरान से अगर इनको भिजवाया जा रहा है, तो अफ़गानिस्तान में इंसानी बहरान जो है वो शिद्दत
اختیار کر رہا ہے۔ اور یہ سیکنڈلی افغانستان کی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس طرح سے ان لوگوں کو بے یارو مددگار اور بے آسرا نہ چھوڑے کہ یہ اب 10 دن کا بچہ ہے، اتنی بارش ہے، حبس جیسے اسلام آباد میں آپ دیکھ رہے ہیں اتنے زیادہ سب کچھ ہے، تو اس کو سرٹن جو اس کو ضروریات ہوتی ہے جو بیسک نیڈ ہوتی ہے مطلب اتنے نامولود بچے کی، تو وہ وہاں اس کو نہیں مل رہا ہے۔ اور اس میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے قید بھی کاٹی ہے، اور یہ وہ لوگ تھے جن کا اب میں اگر ابرار آپ کو بتاؤں تو 2022 میں جب یہ لوگ آئے تھے، بلکہ 2021 میں آئے تھے جب طالبان کی حکومت نے ٹیک اوور کیا تھا جی افغانستان میں، تب یہ لوگ آئے تھے۔ اور جیسے ہی یہ لوگ پاکستان پہنچے تو ہمارے پاس جی خان کی حکومت جو ہے وہ چلی گئی، اور اس کے بعد دوسری جو بھی سچویشن پاکستان کے اپنے انٹرنل جو ایشوز رجیم تھے، چینج ہوا اور رجیم عمران چینج خان کی ہوا، حکومت سیاسی گئی اور جو پھر ہاں سیاسی ہلچل ہوئی، پی ڈی ایم کی پروٹیسٹ حکومت وغیرہ آئی۔ ساری چیزیں ہوئی تھی، تو یہ لوگ تقریباً 9 مہینے یہ پہلے پریس کلب کے باہر بیٹھے تھے، اور اس کے بعد یہ جو میریٹ کے پیچھے سائڈ پہ جی جو گرین پارک گرین ہے، بیلٹ ہے بالکل۔ گرین بیلٹ کے پارک ہے، اس پارک کے اوپر یہ 9 مہینے وہاں پر بیٹھے رہے تھے جب میں ان کو وہاں پہ کور کر رہی تھی۔ تو اس کے بعد ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہے سکسیسفلی وہ جا چکے ہیں، جن کا میں نے کل پوچھا کہ وہ لوگ کہاں ہیں، تو انہوں نے مجھے کہا کہ وہ اب جرمنی جو ہے وہ جا چکے ہیں۔ لیکن اب یہ یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے ہم واپس نہیں جا سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ جائیں گے تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو ان مار کی دیا جائے بات گا۔ پہ یقین نہیں ہے، وہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ان کی بات پہ یقین نہیں ہے۔ تو بہت ساروں نے یہ بھی کامنٹ کیا ہے کہ یہ پاکستان کی حکومت سے کیا مانگ رہے ہیں، یہ پاکستان کی حکومت سے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا تو یہ گھر ہے، افغانستان سے ہمیں اتنی پیار نہیں، اتنی محبت نہیں ہے جتنی ہمیں پاکستان سے ہے، لیکن ہم یو این ایچ سی آر کے اگینسٹ کریں جن کو فنڈ ملنے کے باوجود وہ ہماری جو جسے کہتے ہیں نا کہ کسی کے حوالے سے پوچھو اس کا حال چال پوچھو، وہ کچھ بھی نہیں کرے۔ اور ان کی ایمبیسیز کے حوالے سے جب میں نے پوچھا کہ آپ کی ایمبیسیز حوالے سے کیا کہتی ہے، کیا کوئی بندہ ان 13 دنوں میں آپ سے کسی نے کانٹیکٹ کیا ہے، تو انہوں نے ایک ہی دفعہ سرسری سا آیا تھا اور اس کے بعد پھر وہ بھی غائب ہو گئے آفتاب ہیں۔ ویسے ایک عام تاثر ہے ان افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے جنہوں نے تیسرے ملک میں پناہ لینا ہے، ان کے حوالے سے یہ عام تاثر ہے کہ انہوں نے اپنی ہی قوم کے ساتھ افغان جنگ میں غداری کی ہے۔ تو اب جنہوں نے اپنی قوم کے ساتھ غداری کی، ان کو افغان حکومت یا افغان طالبان کی جو موجودہ حکومت ہے وہ کیسے ایکسیپٹ کرے، اور پھر افغان ایمبیسی ان کو کیسے اپنائے اور ان کے لیے اقدامات کرے۔ اقدامات تو وہ کریں جن کے لیے انہوں نے قربانیاں دی افغان جنگ میں، چاہے وہ امریکی اتحادی ہوں یا دیگر جو کنٹریز ہیں، وہ کیوں نہیں کریں؟ یہ آپ یو این ایچ سی آر، اقوام متحدہ، افغان طالبان حکومت پاکستان کے بجائے ان ممالک کے خلاف احتجاج کریں، ان کے خلاف اقدامات اٹھائیں۔ دیکھیں ابرار، ان میں سے بہت سارے وہ لوگ بھی ہیں جن کو ڈیو ڈیٹ جو ہے ڈیڈ لائن پوری ہونے کے بعد یہاں پہ مکان مالکان نے نکالا ہے، جو اس ٹائم پہ افغان جو طالبان حکومت کے خلاف امریکی افواج کی حمایت یافتہ یا ان کو سہولت کاری نہیں کر رہے تھے۔ اب جس خاتون کا میں نے ذکر کیا، وہ صرف وہاں پر ہیومن جو ایکٹیوسٹ رائٹس تھی۔ ہے ایکٹیوسٹ تھی، اس کے اوپر کام کر رہی تھی۔ وہ وہاں پہ امریکی کسی افواج کی حمایت یا وہ نہیں کر رہی تھی، ایک نیوٹرل ادارہ تھا جس میں وہ خواتین کے حقوق کے اوپر بات کر رہی تھی۔ لیکن اب وہ نہیں جا سکتی کیونکہ افغانستان میں اب خواتین کے حقوق کے اوپر نہیں بات کر سکتے ہیں، تو ان کے ہسبینڈ جو ہے وہ چلے گئے ہیں، وہ ڈپورٹ ہو چکے ہیں، اب یہ لوگ پیچھے یہاں پر دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے نہیں ہیں۔ تو پھر تو ہسبینڈ کے لیے اب خطرہ نہیں ہے؟ ان کے لیے نہیں ہے نا، کیونکہ وہ ایکٹیوسٹ تھوڑی نہ تھے، ایکٹیوسٹ یہ تھی، دیکھیں تو وہ تو یہ اب پوری نہیں پوری، جا اب سکتی ہے۔ آپ پوری پوری فیملیز کے لیے خطرات ہوتے ہیں۔ نہیں، پوری پوری فیملیز دیکھیے جو یہ جرمنی جب گئے ہیں نا، یہ پوری پوری فیملیز کو نکال رہے ہیں، لیکن ان کی جو دیکھیں ایک تو وہ تھے جو ہائی رینک پر شاید تھے، تو وہ اسی ٹائم پہ جو طالبان نے ٹیک اوور کیا تھا اور امریکی افواج کا انخلا ہوا تھا، تو وہ اسی ٹائم پہ اپنے ساتھ لے کے گئے تھے۔ بالکل یہ تو وہ لوگ ہیں جو بہت لوور لیول پر